मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। मैं कहता तू बादशाह, पूरा मतमा बोले सुभान अल्लाह। मैं कहता तू बादशाह पर ते प्याला नूर का, मैं कहता तू बादशाह पर ते प्याला नूर का, नूर का, नूर का। मैं कहता तू बादशाह, मैं कहता तू बादशाह पर ते प्याला नूर का, नूर का, नूर का। नूर दिन तू ना तेरा तेरा सदका नूर का। नूर दिन तू ना तेरा तेरा सदका नूर का, सुबह तैबा में हुई पटता है पारा नूर का। देखिए आला हजरत ने सैयदों के लिए क्या फरमाया, सैयदों के लिए आप देख रहे हैं दोनों आले रसीद यहाँ पर बैठे हुए हैं, आप उनका दीदार फरमा रहे हैं, शेर देख लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ आप सैयद साहब आगे आगे देखिए, तीन तीन सैयद यहाँ पे औलादे रसूल आप देख रहे हैं, कितने खुश नसीब हैं आप लोग कि आले रसूल और मौलाना इकराम का दीदार फरमा रहे हैं। सच्चाई है ना ये, आला हजरत ने सैयदों के बारे में क्या कहा समाज देगा कि तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, नूर का। तेरी नस्ले पाक में बच्चा बच्चा नूर का, नूर का। तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, ये शेर दे रहा हूं पूरा मतमा बोलेगा शेर पर। तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, नूर का, नूर का। Yeah.
بندی، شاعر اسلام جناب عقیل الرحمان صاحب، نعرہ تکبیر، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا. مکتا پڑھا ہوں، سماج کیجیے گا مکتا پڑھا ہوں، پورا مجمع بولے گا تب ہٹوں گا، اور ورنہ آپ نہ بولے تو پھر دوبارہ شروع ہوں گا وہیں سے جہاں سے شروع ہوا. اب آپ کا کیا فیصلہ ہے یہ دیکھ لیجیے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں مائک پہ سے ہٹ جاؤں کیونکہ سید صاحب کی تقریر ہونی ہے، تو پورا مجمع مکتے کا استقبال کرے گا. امید کرتا ہوں جب نعرہ لگے گا تبھی میں ہٹوں گا، اور نعرہ نہ لگے گا تو پھر دوبارہ شروع ہو جاؤں گا. میرے بھائی کو یہ مکتا آپ کو دے رہا ہوں، سماج دے گا. چل کے بولے سبحان اللہ، کے بولے یا رسول اللہ. اے رضا سبحان اللہ، اے رضا سب کو سلامت رکھے، وہ جلسہ کرانے والوں کو بھی سلامت رکھے.